आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैगम्बरों में जिन अंबिया को सबसे ज़्यादा इल्म अता हुआ, इनमें हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र भी मिलता है। हमारा आज का मौजू हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरियाफ्त होने वाले सहीफे या द बुक ऑफ एनोक होगा, जिसमें तारीख को अलग तरीके से लिखा गया। 1946 में फ़लस्तीन के इलाके गर्ब अर्दून में चरवाहों का गिरोह बकरियां चरवाने में मसरूफ़ था। बकरियों की तादाद ज़्यादा होने की वजह से जब चरवाहा हर बकरी के पास नहीं पहुंच पाता तो अक्सर ये बकरी को वापस अपनी हदूद में रखने के लिए पत्थर का इस्तेमाल करते थे। बकरी अपनी तरफ आता पत्थर देखने के बाद मालिक का इशारा समझकर वापस आ जाती। गर्ब के इन चरवाहों ने बकरी चराने के लिए जो जगह मुख्तस की थी वो कुमरान तहजीब का इलाका था, जो लंबी और खौफनाक गारों का जाल बिछाए हुए था। इन चरवाहों ने गार के अंदर पत्थर फेंकना शुरू कर दिए। इन्हीं में से एक लंबी गार के अंदर जब एक चरवाहे ने पत्थर फेंका तो एक तेज आवाज चरवाहे के कानों से टकराई। इस आवाज से ऐसा महसूस हुआ जैसे ये पत्थर किसी मिट्टी के बर्तन से टकराया हो और वो बर्तन टूट गया हो। इन चरवाहों की हैरत और हिस इन्हें इस गार के अंदर ले गई। चरवाहों के गार के अंदर दाखिल होते ही इनकी नज़र मिट्टी के इन बड़े मटकों पर पड़ी जो गार के अंदर बेतरतीब रखे गए थे। मटकों के अंदर छानबीन करने पर पता चला कि इन मटकों के अंदर चमड़े और कागज पर लिखी वो तहरीरें हैं जिन्हें लिखे शायद हजारों बरस बीत चुके हैं। चरवाहों ने बाहर आकर ये बात दूसरे लोगों को भी बताई और ये खबर जंगल की आग की तरह हर तरफ फैल गई। आर्कियोलॉजिस्ट की टीम जब इन इलाकों में पहुंची तो उन्होंने इन इलाकों की छानबीन करते हुए मजीद 900 कदीम लिखी गई तख्तियों को दरियाफ्त कर लिया, जिन्हें बुक ऑफ एनोक का नाम दिया गया। इन तख्तियों पर लिखा आज तक की तारीख का सबसे अलग और अजीब किस्म का मवाद लिखा गया था, जिसमें एक अलग को खास किस्म की मखलूक से लेकर तूफान नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा भी किया था। ये सहीफा क्या था, इसमें किस किस्म का तज़किरा किया गया, द बुक ऑफ एनोक को बाइबल का हिस्सा क्यों नहीं बनाया गया, आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा करने के बाद इनकी इस्लाह व हिदायत के लिए हर दौर में पैगंबर मबूस किए। इन पैगंबरों की तादाद कम बेश 1,24,000 बतलाई जाती है, जिनमें कुछ पैगंबरों का जिक्र तो कुरान और हदीस में मौजूद है मगर कुछ का तज़किरा तारीख में खामोश है। इनमें से कुछ पैगंबरों पर किताबें और सहीफे उतारे गए जिनमें तौरात, ज़बूर और इंजील शामिल है। इनको आज बाइबल के नाम से एक जगह इकट्ठा कर दिया गया, जिसमें अल्लाह के फरमान, पैगंबरों के अक़वाल, तारीख के वाक़यात व हालात को एक जगह इकट्ठा कर दिया गया। मगर इनमें से एक ऐसी आसमानी किताब जिसमें हैरत अंगेज और पुरअसरार बातें जो शायद दुनिया के किसी किताब में नहीं मिलती, इस किताब की इन्हीं तहरीरों को देखते हुए उलमा ने इसे बाइबल की किताब से जुदा कर दिया। ये वो किताब है जिसे किताब हनूक या बुक ऑफ एनोक कहा जाता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिनका जिक्र इस्लाम में मौजूद है, इन्हें दूसरे नाम हनूक से भी याद किया जाता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का अंबिया अलैहिस्सलाम में तीसरा नंबर है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़माना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद का ज़माना था। मौरिखीन के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश बाबल मिस्र या इलाका मुनफ है। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम यारैद था, जिनका ताल्लुक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से जा मिलता है, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा थे। हज़ारों साल पुरानी मिलने वाली तख्तियों ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को एक अजीम बादशाह के नाम से याद किया और इसी बादशाह ने सबसे पहले लिखने और पढ़ने का तरीका ईजाद किया था। द बुक ऑफ एनोक ने तारीख को बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से बयान किया।
انوک کہتی ہے خدا نے ویچر یعنی فولن اینجل کو زمین پر گرایا جو سردار شمیازہ کی سربراہی میں تھی اور جسے ہزاروں سال بیت گئے۔ اس کے اترنے کا مقام کوہ ہرمن کا پہاڑ تھا اور اس کی فوج میں 199 سپاہی شامل تھے۔ یہ گروہ اس مشن کے ساتھ زمین پر اترا کہ ہم انسانوں کی بیٹیوں کے ساتھ شادی کریں گے۔ یہ ویچر دراصل خدا کے فرشتے تھے جنہیں انسانوں کی نگرانی کے لیے بھیجا گیا تھا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہیں زمین پر رہنے والی عورتوں کی عشق میں مبتلا کر دیا۔ اس مخلوق سے ایک عجیب قسم کی نسل پیدا ہوئی جو دیکھنے میں بالکل عجیب و غریب مخلوق تھی۔ اس مخلوق نے روز زمین پر وہ تباہی پھیلائی جس کی مثال نہیں ملتی۔ جنگلی جانور، چرند، پرند، حتیٰ کہ انسانوں تک کی نسل کو کھا جاتے۔ اس مخلوق کے ظلم روکنے کے لیے حضرت ادریس علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا تھا، مگر اس درندہ صفت مخلوق نے ان کی ہدایت لینے سے انکار کر دیا تھا۔ دی بک آف اینوک کے 3 باب میں لکھی اس عبارت کے ذریعے معلوم ہوتا ہے کہ یہ مخلوق کتنی خطرناک تھی اور کیسے اس نے انسانوں کو فتنہ، فساد اور قتل و غارت کے گر سکھائے تھے، جس کی مثال عزازیل نے انسانوں کو تلوار، خنجر اور ہتھیار بنانا سکھائے، انسان کو زیورات بنانا سنوارنا اور آنکھیں بنانا سکھایا، شامیازہ نے جادو کا سبق سکھایا، امروز نے لوگوں کو جادو کرنا سکھایا۔ ان لوگوں کا ظلم اور بربریت بڑھتی گئی تو خداوند کریم نے 4 فرشتوں میکائیل، یوریل، رافیل اور گبریل کو زمین پر بھیج دیا۔ ان فرشتوں کی ڈیوٹی باغی فرشتوں اور نیپولین کو سزا دینا تھا۔ ان ویچر کو ختم کرنا بھی ان کی ذمہ داری تھی جنہوں نے عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کیے تھے۔ ان ویچرز کو پکڑ کر فرشتوں نے زمین کے اندر قید کر دیا جو تا قیامت یہاں قید رہیں گے۔ دا بک آف اینوک کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ نے زمین کے اندر جانے کی اور فرشتوں کے پروں پر سفر کرنے کی طاقت دی تھی جو اونچائی پر جا کر زمین اور پہاڑ کو دیکھا کرتے تھے۔ انوک کی گزارش کرنے کے باوجود یہی خدا کا فیصلہ تھا کہ زمین پر سیلاب و طوفان آئے گا جس سے تمام قد و قامت منکرین نیپولین ختم ہو جائیں گے۔ اس طوفان کا وقت حضرت ادریس علیہ السلام کے پوتے حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں پیش آیا۔ یہ طوفان تمام دیو اور نیپولین کو بہا کر لے گیا، جس کے بعد آگے انسانوں کی نسل بڑھی۔ یہ وہی لوگ تھے جنہیں اللہ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں سوار کیا تھا۔ پیارے دوستو، یہ تو اس کتاب میں لکھی گئی ساری باتیں تھیں جو کہ دریافت ہوئی، لیکن اسلامی عقائد کے مطابق فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ فولین اینجل جو خدا کے فرشتے تھے وہ نافرمان کیسے ہو گئے؟ ان باتوں کا تذکرہ دراصل یہودیت نصرانی روایات میں ملتا ہے کہ اللہ کے فرشتے بھی نافرمانی کرتے ہیں، جو کہ ایک باطل اور من گڑت عقائد کے سوا کچھ نہیں۔ لیکن ایک گمان یہ بھی کیا جاتا ہے کہ فالن اینجل کوئی فرشتے نہیں بلکہ جنات کی ایک قسم تھی جنہیں نافرمانیوں کی سزا زمین پر گرا کر دی گئی تھی، اور اہل کتاب نے انہیں فرشتہ بنا کر پیش کیا۔ ان حقائق میں دوسرا نظریہ ہمیں اس جانب لے کر جاتا ہے کہ ویچر کوئی آسمانی مخلوق تھی جن کا ذکر سنہری تختیوں میں بھی کیا گیا ہے۔ اس وقت کے لوگ انہیں انوناکائی کا نام دیا کرتے تھے۔ یہ تختی کہتی ہے انوناکائی آسمان سے زمین کی جانب آئے تھے۔ انسانوں کی ٹیکنالوجی ان کے مقابلے میں خاص کے برابر تھی اور انہوں نے انسانوں کو کوئی علوم و تکنیک سکھائے۔ زمین پر فساد مچانے کی صورت میں انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ پیارے دوستو، ممکن ہے انوناکائی یا ویچر کسی دوسری سیارے سے زمین کی جانب آئے ہوں جن کی جانب حضرت ادریس علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ انہیں زمین کے اصولوں اور فرمانوں کی خلاف ورزی کی وجہ سے زمین کے اندر قید کر دیا گیا اور ان کی اولاد اور نسل کو طوفان نوح سے مٹا دیا گیا۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ انٹرسٹنگ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔